मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो ये जो मैंने कुरान की आयत पढ़ी है ना, यही है, फ़अम्मा मन तग़ा व आसर अल हयात दुनिया फ़इन्नल जहीम हियल मअवा। अल्लाह कहता है कि मेरी नज़र में बुरा वो है कि जब दुनिया और आखिरत का टकराव हो, कुछ ख्वाहिशात हमारी ऐसी हैं जो हलाल हैं, हम खाना खाते हैं, ट्रैवलिंग करते हैं और दुनिया की बहुत सारी लज्जतों से हम फ़ायदा उठाते हैं। हमारे रब ने उनको हमारे लिए हलाल करार दिया है, उसमें कोई मुआखज़ा नहीं है। कुल मन हर्रम ज़ीनतल्लाहि अल्लती अखरज लिइबादिही वत्तय्यिबाति मिनर रिज़्क़। कौन है जिसने जीनत को हराम कर दिया और पाकीज़ा रिज़्क़ को कौन हराम करता है? अल्लाह ने इसलिए कहा कि आज भी कुछ लोग हैं जो हराम करते हैं, हलाल चीज़ों पे भी पाबंदियां लगाई हुई उन्होंने। तो अल्लाह ने कहा ये सब, लेकिन पाकीज़ा रोज़ी होनी चाहिए। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि अगर हम उन अपनी ख्वाहिशात की तरफ जाते हैं तो उसमें आखिरत में अल्लाह कहता है तुम अपना नुकसान कर रहे हो। तो जब ऐसा टकराव होगा कि दुनिया और आखिरत का टकराव होगा, तो जिसने दुनिया को सामने रखा और आखिरत को खराब कर दिया, उसने, आपका ज़िना करने का दिल चाहता है लेकिन ये वो ख्वाहिश है जिससे आखिरत बर्बाद होती है। आप चोरी का माल खाते हो, ये वो ख्वाहिश है जिससे आखिरत बर्बाद होती है। आप शराब पीते हो, आपकी ख्वाहिश पूरी हो रही है लेकिन वो ख्वाहिश है जिससे आखिरत खराब हो रही है। तो अल्लाह कहता है जिसने दुनिया को तरजीह दी और आखिरत को बर्बाद कर दिया, तो आखिरत में मेरे पास उसके लिए कोई ठिकाना नहीं है। फ़इन्नल जहीम हियल मअवा, जहन्नम की आग उसका ठिकाना है। वअम्मा मन खाफ मक़ाम रब्बिही व नहन नफ्स अनिल हवा, और जो अपने रब के सामने खड़े होने से डर गया, उसको एहसास हुआ कि जो कुछ मैं कर रहा हूं कल अल्लाह के सामने मुझे इसका हिसाब देना है, और कितना खौफ पैदा हुआ उसके अंदर। वनहन नफ्सा अनिल हवा, अलिफ लाम अहद का यहाँ पे, बुरी ख्वाहिशात से अपने आप को रोक लिया उसने। ख्वाहिशात से नहीं बल्कि किससे? बुरी ख्वाहिशात से। अल हवा मखसूस किस्म की ख्वाहिशात। वो बुरी का मतलब कौन सी बुरी? जिसको खुदा ने बुरा कहा है। हो सकता है इंसान उसको बुरा ना कहते हो, लेकिन अल्लाह ने उसको क्या कहा है? बुराई कहा है। तो जिसने अपने आप को उन बुरी ख्वाहिशात से रोक लिया, फ़इन्नल जन्नता हियल मअवा, अल्लाह कहते हैं मैं एक दिन आएगा, मुर्दों को दोबारा जिंदा करूंगा, हिसाब व किताब करूंगा। तो ऐसे लोग जिन्होंने बुराई से अपने आप को रोक लिया, तो इनका ठिकाना मेरे पास क्या है? तमाम ख्वाहिशात इनकी पूरी होंगी, और जिस जगह पूरी होंगी उसका नाम भी अल्लाह ने क्या रखा है? जन्नत। अल्लाह ताला ने जन्नत रखी है मेरे भाई, हर ख्वाहिश के पूरी होने की जगह। अमेरिका को, मैरीलैंड को नहीं बनाया दुनिया की हर ख्वाहिश। यहां आपको अपनी ख्वाहिशात पे कंट्रोल करना पड़ेगा। ये नहीं है कि आप अमेरिका आ गए और आप एक खूबसूरत सिटी में हैं तो अब आपके लिए सब कुछ। वो कल किसी ने बताया कि पाकिस्तान से कोई साहब आए यहाँ मिलने के लिए, यहाँ जब आए हैं, अमेरिका आए, उनका एक ख्याल था मैं अमेरिका जा रहा हूँ, ये होगा वो, जो एक अमेरिका का एक तस्वुर है हमारे दिमागों में, पाकिस्तानियों के और इंडियन के दिमाग में। तो जब यहाँ आए तो इत्तेफाक से जिनके यहाँ ठहरे वो सब तबलीगी जमात से उनका ताल्लुक है। बच्चियों का सबका इस्काफ था, नमाज के टाइम पे नमाजें भी, सर्दियों में नमाजें भी, अभी तो गर्मियां हैं लेकिन सर्दियों में ठक ठक नमाजें भी जल्दी होती हैं। तो उन्होंने कहा यार मैं उम्रे पे ही चले जाता, ज्यादा अच्छा था। मैं तो अमेरिका आया था, बड़े ख्वाब देखे थे, ये तो मैं ऐसी जगह आ गया हूँ कि इससे बेहतर था मैं क्या करने चला जाता, उम्रा करने। तो भाई ख्वाहिशात पाकिस्तान में भी हराम है, नाजायज ख्वाहिशात। वो इंडिया में भी हराम है, बांग्लादेश में भी हराम है, अफगानिस्तान में भी हराम है, पाकिस्तान में भी क्या है? हराम है। और अमेरिका में, मैरीलैंड में भी क्या है? वो हराम है, क्योंकि ये जमीन किसकी है? अल्लाह की। तो आपको नाजायज ख्वाहिशात को पूरा करने की इजाजत नहीं है। इसके बारे में क़यामत में अल्लाह से सवाल होगा। और याद रखो, हम शराब को, जिना को, जुए को तो हराम समझते हैं, लेकिन एक जुर्म हम कर रहे होते हैं। जिस स्टेट में आप रहते हैं उस स्टेट के कवानीन को तोड़ना और स्टेट के साथ बेवफाई करना, पूरे बेनिफिट्स स्टेट से लेना, और जब स्टेट के हक अदा करने की बारी आए, टैक्स देने की बारी आए, तो उसमें डंडी मारना, क्या यह गैरतमंद लोगों का काम हो सकता है? यूसुफ अलैहिस्सलाम जब मिस्र में थे तो गैर मुस्लिम स्टेट थी। यूसुफ अलैहिस्सलाम से ख्वाब की ताबीर पूछी गई, आपने ख्वाब की ताबीर भी बताई, और यह भी बताया कि 7 साल जब कहत पड़ेगा तो अगले 7 साल के लिए कैसे आपने मिस्र की इकोनॉमी को मजबूत करना है, ताकि जब
جب قحط پڑے تو اس میں ہم کیسے 7 سال اسٹور کر سکیں. تو مصر ایک غیر مسلم اسٹیٹ تھا, اس کی ریاست کو یوسف علیہ السلام نے تباہ ہونے سے بھی بچایا, اور وہاں ایک اچھے اس طرح سے یوسف علیہ السلام وہاں رہے ہیں کہ لوگوں نے آپ ہی کو پھر اپنا بادشاہ بنایا ہے. تو ہمارے پاس قرآن میں مسلم اسٹیٹ میں کیسے رہنا ہے اس کے حکامات بھی ہیں, غیر مسلم اسٹیٹ میں کیسے رہنا ہے اس کے حکامات بھی ہیں. اس کا خلاصہ یہ ہے کہ انسان کے بچے بن کے رہنا ہے یہاں بھی, چاہے جہاں بھی رہو. کیسے رہو گے آپ؟ انسان کے بچے بن کے رہو گے. جو آپ حقوق یہاں سے لے رہے ہو, کتنے دیکھو آپ کو کتنے رائٹس ہیں یہاں پہ, کتنے رائٹس ہیں. مسجدیں بنی ہوئی ہیں, مدارس بنے ہوئے ہیں. اب یہ نہیں ہے کہ آپ نے یہاں کوئی ایسا کام کرنا شروع کر دینا ہے جس سے اسٹیٹ کے لیے آپ خطرہ بننا شروع ہو جائے. اگر کوئی زیادتی ظلم ہو رہا ہے آپ کے اوپر, کوئی مسئلہ ہے, تو اس کا بھی ایک قانونی طریقہ ہے, آپ وہ قانونی طریقے کو فالو کریں. میں نے یہاں بہت سے لوگوں سے ملا, انہوں نے بتایا کہ یہ ہمارے مسائل تھے, ہم نے پراپر وے میں کام کیا, یہ مسئلہ ہمارا حل ہو گیا. تو اس طریقے سے بھی کام ہو سکتا ہے. تو کوئی بھی ایسے شدت پسند عناصر جو یہاں آ کے آپ میں توڑ پیدا کرنے کی کوشش کریں, یا آپ کے لیے کوئی ایسے مسائل کھڑا کر دیں کہ یہاں کی گورنمنٹ پھر آپ کے خلاف ہو جائے اور پھر آپ کے مساجد اور مدارس پہ پابندیاں لگنا شروع ہو جائے, ایسے کام سے آپ نے بہت دور بھاگنا ہے. کیونکہ یہ صرف یہاں کا لا کا نہیں ہے, یہ کس کا حکم ہے؟ اللہ کا حکم ہے کہ آپ نے جہاں رہنا ہے. دیکھو یوسف علیہ السلام جیل میں بھی جیل کے قیدیوں کو جو غیر مسلم تھے ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا. تبھی جیل کے قیدیوں نے کہا انا نراک من المحسنین, حالانکہ وہ مشرک تھے. یوسف علیہ السلام کو کہا کہ ہم آپ کو محسن سمجھتے ہیں, ہم نے دیکھا ہے کہ آپ نے جتنا ٹائم ہمارے ساتھ گزارا آپ ایک اچھے انسان بن کے گزارا. تو آپ یہاں جب رہیں گے تو یہاں کے لوگ کہیں گے مسلم جتنا ٹائم ہمارے ساتھ رہے ہیں ایک اچھے انسان بن کے رہے, ان کا ایٹیٹیوڈ, ان کا سلوک ہمارے ساتھ بہت اچھا تھا. جو ان کے بارے میں دنیا میں مشہور ہے کہ چوریاں کرتے ہیں, 2 نمبریاں کرتے ہیں, اور یہ کرتے ہیں اور وہ کرتے ہیں. دیکھو صحابہ کرام کئی ملکوں میں گئے ہیں جو بغیر جہاد کے پورے کنٹری مسلمان ہوئے, ان کی تجارت کو دیکھ کے, ان کے رویوں کو دیکھ کے. تو یہ بھی ہمارے مذہب کا حکم ہے. تو اللہ قرآن میں کیا کہہ رہے ہیں, بس میں اپنے بیان کو ختم کر رہا ہوں کہ اما من خاف مقام ربہ, جس کے دل میں اتنا خوف پیدا ہو گیا کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں کل مجھے اللہ کے سامنے اس کا جواب دینا ہے, اور اتنا خوف پیدا ہوا ونہى النفس عن الہوى. بعض دفعہ خوف پیدا ہوتا ہے اتنا کہ آپ رونا شروع کر دیتے ہیں, چیخ و پکار کر کے رو رہے ہیں. نہ اللہ کہتے ہیں نہیں, رونا بھی ٹھیک ہے, لیکن مجھے وہ خوف چاہیے جو تمہیں گناہ سے روک دے. ونہى النفس عن الہوى. ہم دیکھتے ہیں اعتکاف میں ہمارے یہاں لوگ بیٹھتے ہیں نا, پاکستان انڈیا میں مسجدوں میں 27ویں رات کو بہت دعائیں ہو رہی ہوتی ہیں, رو کے ایسے زبردست, اور اگلے دن فلم دیکھنے کا ارادہ ہوتا ہے عید کے دن جو نئی فلم آئے گی سینما گھر میں وہ چل دیں گے سب دیکھنے کے لیے. تو روتے رہو بیٹھ کے, بھائی رونے پر گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے. تو اس لیے اللہ نے یہ نہیں کہا کہ جو اللہ سے اتنا ڈرا کہ سارا دن روتا رہا, وہ رونا تو ایک علامت ہے, اچھی بات ہے اللہ کے خوف سے رونا, لیکن اللہ نے کہا مجھے کون سا رونا چاہیے, ونہى النفس عن الہوى, کہ اپنے آپ کو بری خواہشات سے وہ روک لے. تو اللہ کہتے ہیں فإن الجنة هي المأوى, یہاں تو اللہ نے کہا آخرت میں اس کو جنت دوں گا, لیکن دوسری جگہ پہ اللہ نے کہا فلنحيينه حیاتا طیبا, دنیا میں بھی بہترین زندگی اسی کو ملے گی جو برائیوں سے بچتا ہے. ایک شاعر کے اس کلام پہ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. رنگ رلیوں پہ زمانے کی نہ جانا اے دل, یہ خزاں ہے جو بانداز بہار آئی ہے. شراب, زنا اور یہ جو اخلاقی برائیاں ہیں یہ وقتی طور پر بڑی اٹریکٹیو ہوتی ہیں, لیکن خدا کی قسم انسان کو انسانیت سے دور کر دیتی ہیں, انسان کی زندگی کا سکون چھین لیتی ہیں, اس کی پاکیزہ زندگی نہیں رہتی. میلا کچیلا آدمی سکون میں نہیں ہوتا, سکون میں ہمیشہ نہایا دھویا ہوا صاف ستھرا آدمی ہوتا ہے. تو میل صرف جسمانی نہیں ہوتا, اعمال کا بھی میل ہوتا ہے, اعمال کی بھی گندگی اور غلاظت ہوتی ہے جس سے آپ کا دل گندا اور پلید ہو جاتا ہے. تو جب اعمال جو انسان توبہ کرتا ہے اور برائیوں کو چھوڑتا ہے تو وہ اندر سے کیا ہو جاتا ہے, ایسے جیسے نہا کے غسل کیا اس نے. تو اللہ اس کو دنیا میں بھی پاکیزہ زندگی دیں گے اور آخرت میں بھی پاکیزہ زندگی دیں گے.